अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजिया न्याजी। सुनो राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाजरीन, आज DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ की जानिब से अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग और पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस के साथ साथ 9 मई के वाकयात के हवाले से भी बहुत तफसील से गुफ्तगू की गई। अपनी गुफ्तगू के दौरान DGISPR ने कहा कि 9 मई सिर्फ अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं, ये पूरे पाकिस्तान का मुकदमा है। 9 मई को करने वाले और करवाने वालों को आइन के मुताबिक सजा देना पड़ेगी। अगर कोई सियासी सोच या लीडर या टोला अपनी फौज पर हमलावर हो, अवाम और फौज के दरमियान नफरत और खलीज पैदा करे, कौम के शहीदों की तज़दीक करे, फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा करे, तो उससे कोई बातचीत नहीं करेगा। ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए एक रास्ता है, वो कौम के सामने सिद्के दिल से माफी मांगे, वादा करे कि वो नफरत की बजाय तामीरी सियासत में हिस्सा ले, जबकि बातचीत सियासी जमात को आपस में ज़ेब देती है। इसमें फौज या अदारे का होना मुनासिब नहीं। DGISPR का ये भी कहना था कि हम सब ने देखा कि किस तरीके से लोगों की जहन साजी की गई। अफवाज, उनके लीडर्स, एजेंसियों और इदारों के खिलाफ लोगों के जहन बनाए गए। हमने देखा कि किस तरह कुछ सियासी लीडर्स ने चुन चुन कर बताया कि यहाँ हमला करो। हमने देखा कि सिर्फ फौजी तनसीबात पर हमले कराए गए। जब ये शवाहिद और सारी चीजें सामने आई तो अवाम का गुस्सा और रद्द-ए-अमल भी आपने देखा। आपने देखा कि अवाम किस तरह इंतशारी टोले से पीछे हटे। जब खुलकर सामने आ गया तो प्रोपेगेंडा शुरू किया गया कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। पाक फौज के तर्जुमान का कहना था कि कहा जाता है कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। जुडिशल कमीशन तो इस चीज पर बनता है कि जिस पर कोई उबहाम हो। ये वाकयात तो तारीख पर है, आपके सामने है, ये बिल्कुल वाज़ेह है। ये भी वाज़ेह है कि किस तरह ज़हन साजी की गई, किस तरह से अहदाफ बनाए गए। इस पर भी कहा गया कि जुडिशल कमीशन बना दो ताकि पता चलाया जाए ये हमला हुआ कि नहीं। DGISPR ने कहा कि हम कमीशन के लिए तैयार हैं, लेकिन कमीशन फिर तह तक जाए। कमीशन ये अहाता करे 2014 के धरने के मकासद क्या थे, पार्लियामेंट और PTV पर हमले का भी अहाता करे। किस तरह लोगों को ये हिम्मत दी गई, ये उनसे डाला गया, रियासत के खिलाफ खड़े हों, सिविल नाफरमानी करें, बिजली के बिल जलाएं। किस तरह 2016 में KPK के वसाइल से दारुल खिलाफा पर धावा बोला गया। जुडिशल कमीशन इस बात का भी अहाता करे, वो ये भी देखे कि IMF को किस तरह खत लिखे गए, लॉबिंग की गई कि पाकिस्तान को दिवालिया होने दिया जाए, उसे पैसे ना दो। कमीशन अहाता करे कि कहां से फंडिंग आ रही थी, कहां से जा रही थी, कौन लोग थे जो सोशल मीडिया पर और इदारों के खिलाफ नफरत फैला रहे थे। अगर हमने इन चीजों का अहाता नहीं किया तो 9 मई को होना था। सवाल यह है कि मुस्तकबिल में 9 मई जैसे वाकयात का रास्ता कैसे रोका जाए। सवाल यह है कि क्या 9 मई के वाकयात की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। सवाल तो ये भी अहम है कि क्या 8 फरवरी के इंतखाबी नताइज ने एस्टेब्लिशमेंट के 9 मई के बयानिया को दफन कर दिया। इस सब पर हमारे साथ करेंगे डिफेंस एनालिस्ट सैयद मोहम्मद अली साहब। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। आपने DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखी, आप उसको कैसे देखते हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की? सर, टाइमिंग्स बड़ी इंपॉर्टेंट है। सानिया 9 मई के हवाले से जो गुफ्तगू DGISPR ने की, उसका तजिया कैसे करेंगे? बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि 9 मई से 2 दिन कबल ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जिन मौज़ूआत का अहाता किया गया, इसकी टाइमिंग, और आपने देखा कि बेशतर हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने इसको लाइव नशर किया, ये तमाम चीज़ें जो हैं गैर मामूली अहमियत की हामिल हैं। बुनियादी वजूहात क्या है? 3 पहलू मैं आपके सामने रखता हूँ। पहली बात ये है कि अगर लुब्बे लुबाब देखा जाए इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का, तो 5 चीज़ें जो पाक फ़ौज के तर्जुमान आला हैं उन्होंने कौम के सामने मीडिया के ज़रिए से रखी। पहली बात यह है कि तकरीबन पिछले 24 साल से पाक फ़ौज जो है वो दहशतगर्दी की जो जंग है उसमें एक सफ़े अव्वल के हरावल दस्ते की हैसियत से कार फरमा है। नंबर 2 ये कि उनकी हज़ारों अफसरों और जवानों की जो कुर्बानियाँ हैं वो पूरी दुनिया और हमारी कौम बखूबी उससे भी आगाह है। तीसरा पहलू ये है कि तमाम नामसाइद हालात और रिसोर्सेज की कमी के बावजूद पाक फ़ौज ने जो कामयाबियाँ दहशतगर्दी की इस जंग के ख़िलाफ़ हासिल की हैं, वो पूरी दुनिया जो है ना सिर्फ उसकी मोतरफ़ है, बल्कि दुनिया की जो बड़ी आलमी ताकतें भी हैं वो भी दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इस नौइयत और इस मयार की कामयाबियां हासिल नहीं कर सकी हैं, जो कि इस बात का सबूत है
کہ پاک فوج کا نہ صرف جذبہ حب الوطنی بلکہ جو ان کا پروفیشنل ایکسیلنس ہے وہ دنیا میں ایک معیار اور مثال کی حیثیت رکھتا ہے۔ چوتھا پہلو یہ ہے کہ نہ صرف ایک جانب پاک فوج دہشت گردی کے خلاف صف آرا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ جس طرح ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ کم و بیش 100 سے زائد انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جو ہیں وہ پاک فوج اور قانون نافذ کرنے والے ادارے دہشت گردوں کے خلاف روزانہ سر انجام دے رہے ہیں۔ تو ایک ایسے وقت میں جب کہ ہماری فوج ہماری قومی سلامتی اور لوگوں کی جان مال اور عزت کی حفاظت کے لیے روزانہ اتنی قربانیاں دے رہی ہے، ایسے وقت میں کوئی سیاسی جماعت یا ٹولہ یا گروہ جب عوام اور افواج کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنے، نفرت پیدا کرنے اور عوام کو ان کے خلاف اکسانے کی کوشش کے حوالے سے ایک منظم اور مسلسل ایک حکمت عملی پر کار فرما ہے، تو اس کو سامنے لانا، ایکسپوز کرنا اور ناکام بنانا میں سمجھتا ہوں آج کی پریس کانفرنس کا بنیادی مقصد تھا، کہ عوام کو یہ بتایا جائے میڈیا کے ذریعے سے کہ پاک فوج جو روزانہ کی بنیاد پہ اتنی قربانیاں دے رہی ہے، وہ جس قوم کے لیے دے رہی ہے اس سے وہ عزت، احترام اور ریکوگنیشن ایکسپیکٹ کرتی ہے۔ تو ایک ایسے وقت میں اگر کوئی سیاسی جماعت یا اس کا کوئی گروہ سیاسی گارب میں ریاست اور خصوصاً فوج کے خلاف نفرت آمیز پروپیگنڈے کا موجب بنتا ہے، اس کو استعمال کرتا ہے اپنے سیاسی مفادات کے لیے، تو نہ صرف یہ قومی سلامتی کے لیے نہایت منفی بات ہے بلکہ اس کو ناکام بنانا ایک قومی سلامتی کی ذمہ داری ہے۔ سر، آج کل پی ٹی آئی کی ٹاپ لیڈرشپ کی جانب سے آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی سے مذاکرات کرنے کا مطالبہ یا خواہش ظاہر کی جا رہی تھی، کیا آج کی ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس نے پی ٹی آئی یا عمران خان کے ساتھ مذاکرات کے تمام دروازے بند کر دیے، ایک کلیئر میسج بھیج دی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ آج کی پریس کانفرنس میں ایک جو بہت اہم موضوع انہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر نے واضح کیا، وہ تمام تر جو قیاس آرائیاں کی جا رہی تھیں کہ غالباً کوئی اسٹیبلشمنٹ یا فوج کے ساتھ پی ٹی آئی یا کچھ سیاسی عناصر کی کوئی ڈیلنگ چل رہی ہے، کوئی ڈیل زیر بحث ہے، کوئی کمپرومائز ہو رہا ہے، اس کو انہوں نے کمپلیٹلی نہ صرف ریجیکٹ کیا بلکہ اس کو کمپلیٹلی زمین میں دفن کر دیا، یہ بات کہہ کے کہ وہ گروہ یا وہ جتھا جو کہ پاک فوج کے جی ایچ کیو، پاک فوج کے شہداء کی نشانیوں اور قائد اعظم محمد علی جناح کی رہائش گاہ پہ براہ راست حملہ آور کر ہوتا ہے، اس کے ساتھ پاکستان فوج جو ہے وہ کسی قسم کا کمپرومائز کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ صرف پاک فوج کی بات نہیں ہے، یہ 9 مئی کا جو مقدمہ ہے یہ پاکستان کی عزت، غیرت اور حمیت کا مقدمہ ہے، یہ صرف پاک فوج کا تنہا کسی سروس ادارے یا انسٹیٹیوشن کا مقدمہ نہیں ہے، اس مقدمے بلکہ ایک اور بات جو اس میں بہت اہم انہوں نے کہی وہ یہ تھی کہ پاک فوج کے اندر بھی جو اعلیٰ ترین افسران اس کارروائی میں کسی بھی اعتبار سے ملوث پائے گئے ہیں یا ان کے حوالے سے کوئی شواہد یا ثبوت سامنے آئے ہیں، تو پاک فوج نے باضابطہ طور پہ بروقت انداز میں ان کے خلاف سخت تادیبی کارروائی کی ہے، جو کہ یہ مثال پریزنٹ کرتا ہے ہماری عدلیہ اور حکومت کے سامنے کہ اسی قسم کے ٹرانسپیرنٹ، ایفیکٹو اور ٹائملی لیگل اور کانسٹیٹیوشنل سٹیپ کی توقع پاک فوج کی قیادت اور رینک اینڈ فائل عدلیہ سے بھی کرتی ہے کہ وہ اپنی کریڈیبلٹی کے لیے، عدالتی نظام پہ عوام کے بھروسے کے لیے ضروری ہے کہ اسی طرح وہ کسی فیک نیریٹو یا سیاسی دباؤ میں آئے بغیر آئین اور قانون کے مطابق جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو قرار واقعی سزا دیں اور اس مقدمے کو منطقی انجام تک پہنچائیں، تاکہ نہ صرف جنہوں نے قانون کو پاک فوج کا اعتماد بحال ہو بلکہ ہماری عدلیہ کے اوپر اس کی ساکھ میں بھی اضافہ ہو۔ بالکل صحیح سر، بٹ ڈونٹ یو تھنک ایک کاؤنٹر نیریٹو بھی ہے؟ نو ڈاؤٹ کہ یہ واقعہ بہت بڑا ہے ثانیہ 9 مئی، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے، بٹ ایک کاؤنٹر نیریٹو بھی ہے کہ ریاست کو بڑا دل دکھانا چاہیے اور عام معافی کا اعلان کرنا چاہیے، کیونکہ جہاں ہم ناراض بلوچوں سے بات چیت کر سکتے ہیں، ٹی ٹی پی سے ہم بات کر سکتے ہیں، بھارت سے ہم بات کر سکتے ہیں، تو
جو گھر میں گھس کر مارنے کی دھمکیاں دیتا ہے. تو وائی ناٹ, یہ تو ہمارے اپنے لوگ ہیں, پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ہمیں اپنا, آپ کو نہیں لگتا کہ ریاست کو تھوڑا بڑا دل دکھا کر, اگر وہ تھوڑے گمراہ ہو گئے تھے, ڈیٹریکٹ ہو گئے تھے, تو تھوڑا ایک انیشیٹو لینا چاہیے, ایک نیا سٹارٹ لینا چاہیے؟ بہت اہم سوال کیا. دیکھیے, میں آج جو ڈی جی ایس پی آر نے جو پریس کانفرنس کی, اس سے یہ بات بالکل واضح ہو گئی ہے کہ پاک فوج کی قیادت جو ہے وہ عدالتی, آئینی اور قانونی معاملات کو قومی سلامتی اور سیاسی معاملات سے الگ دیکھتی ہے. اگر کوئی فرد, کوئی گروہ, جتھا یا جماعت کسی قومی سلامتی کے مفادات کو, اہداف کو, تنصیبات کو نشانہ بناتا ہے اور ایک اینٹی اسٹیٹ ایکشن اور بیہیویئر میں ملوث پایا جاتا ہے, تو اس کا اس بات سے قطع نظر کہ اس کا کس سیاسی جماعت سے تعلق ہے یا اس کی مقبولیت کا کیا لیول یا معیار ہے, اس کو قانون کا سامنا بالکل اسی طرح کرنا چاہیے جس طرح پاک فوج کے ایک اعلیٰ ترین افسر کو بھی کرنا پڑا. تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاک فوج اپنی صفوں کے اندر بھی اگر کوئی پروفیشنل نیگلیجنس یا ڈسپلن کے حوالے سے کوئی معاملہ سامنے آتا ہے تو انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کو بھی انشور کیا جائے. بلکہ ڈی جی ایس پی آر نے ایک اور بات جو بڑی واضح کی وہ یہ تھی کہ اگر کوئی اعلیٰ افسر ہے تو اس سے زیادہ یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ ذمہ داری کا مظاہرہ کرے. تو اگر فوج خود اپنے اعلیٰ افسران کے خلاف یہ کارروائی کر رہی ہے تو ان سے یہ توقع کرنا کہ کوئی فرد یا شخص جو کہ اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ میں براہ راست حملے میں ملوث ہے اس کو کیسے معاف کیا جا سکتا ہے, یہ دوسری بات ہے. اور تیسری بات یہ کہ جو لوگ گمراہ کیے گئے ہیں اور جو لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے, ان دونوں میں فرق ڈیفینیٹلی ہونا چاہیے. اگر کسی شخص نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 9 مئی کے دن یہ فوجی اہداف اور ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جائے گا, اس جگہ پہ حملہ کیا جائے گا, آئی ایس آئی کے فیصل آباد آفس پہ حملہ کیا جائے گا, جی ایچ یو پہ حملہ کیا جائے گا, کور کمانڈر کے گھر پہ حملہ کیا جائے گا, تو کون ہے جو ان اہداف کی نشاندہی کر رہا ہے, گائیڈ کر رہا ہے, انکریج کر رہا ہے, فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے, پلاننگ کر رہا ہے اور عام لوگوں کو استعمال کر رہا ہے ریاست کے خلاف. جو لوگ اس میں ملوث پائے جائیں, جن کے ثبوت اور شواہد سامنے آئیں, ان کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا اور کرنا چاہیے. ایک اور بھی کاؤنٹر نیریٹو آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی. ہم بالکل ایگری کرتے ہیں جو فوج نے کہا, لیکن ایک کاؤنٹر نیریٹو میں پیش کرنا چاہوں گی کہ جو 8 فروری کو جو نتائج سامنے آئے تھے الیکشن کے, ڈو یو تھنک کہ عوام نے ثانیہ 9 مئی کو بائی کیا تھا؟ جو نیریٹو بلڈ کیا گیا تھا, جو بیانیہ بنایا گیا تھا, عوام نے اس کو بائی کیا ہے؟ یہ بہت اہم سوال ہے. دیکھیں, جس طرح میں نے ابھی گزارش کی کہ جو قانونی معاملہ ہے, آئینی معاملہ ہے اور قومی سلامتی کا معاملہ ہے, اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر کوئی فرد, کوئی گروہ, کوئی جتھا یا جماعت سیاست کو استعمال کر کے سیاست کے ڈھونگ میں قومی مفادات کو, قومی اہداف کو نقصان پہنچاتی ہے, ان پہ حملہ آور ہوتی ہے, تو صرف اس لیے کہ اس فرد کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے ہے وہ اپنے آپ کو قانون اور آئین کے کٹہرے سے نہ بچا سکتا ہے, نہ اس کو بچانا چاہیے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. بلکہ آپ کے توسط سے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, اظہار رائے کی آزادی کی قانونی ضمانت جو ہمارے آئین کے آرٹیکل 19 میں دی گئی ہے, جس کا حوالہ بھی حال ہی میں پاکستان ایئر فورس اکیڈمی رسال پور میں پاکستان آرمی چیف نے اپنے خطاب کے دوران بھی کیا, وہ ایبسولوٹ نہیں ہے. ایک ہاتھ سے جب ریاست کا جو سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے آئین کی شکل میں, وہ جب عوام کو وہ آزادی اور سلامتی اور تحفظ آفر کرتی ہے, تو دوسری جانب وہ ایک ذمہ داری بھی عائد کرتی ہے. بالکل صحیح. سر, ایک اور چیز, جوڈیشل کمیشن کی بات کی گئی. فوج نے کہا, ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ بے شک ہم ریڈی ہیں, آپ کمیشن بنائیں, لیکن ساتھ میں انہوں نے 2014 کا بھی حوالہ دیا کہ پھر آپ ان پہ بھی جائیں کہ پی ٹی وی پہ حملہ کیسے ہوا, دھرنا کیسے ہوا 2014 میں, اور پارلیمنٹ پہ کیسے اٹیک ہوا, پھر اس کی بھی تہہ تک جا کر تحقیقات کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ جوڈیشل کمیشن اور تحقیقات کے حوالے سے آپ پاک فوج کے موقف کو کیسے دیکھتے ہیں, کتنا ضروری ہے یہ؟ دیکھیں جی, میرا جو موقف ہے
ذاتی طور پہ وہ بالکل کلیئر، ان ایمبیگوس اور واضح ہے۔ یہ تمام جو معاملات اور سجیشنز دی جا رہی ہیں کہ جناب ان کو دل بڑا کرنا چاہیے، کوئی جوڈیشل کمیشن بنانا چاہیے، حقیقت میں یہ ساری ٹائم بائنگ ٹیکٹکس ہیں تاکہ عدلیہ کی کارروائی اور آئین اور قانون کا جو پروسیس ہے اس کو ڈیلے کیا جائے اور اس کے اوپر ایک فیک نیریٹو کے تحت اثر انداز ہونے کی کوشش کی جائے، جو کہ میں سمجھتا ہوں میری اپیل عدلیہ سے ہے کہ وہ ان تمام تر فیک نیریٹو، سیاسی دباؤ اور اس قسم کے سیاسی بیانات سے بالا تر ہو کے اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داری پوری کریں، تاکہ نہ صرف قومی سلامتی کے جو اہم ترین تقاضے ہیں وہ پورے ہو سکیں، عدلیہ پہ عوام اور بین الاقوامی برادری کا جو ہے اعتماد بحال ہو سکے، بلکہ ساتھ ہی ساتھ ہمارے شہداء اور ان کی فیملیز جو کہ یہ توقع کرتی ہیں کہ جن کی قربانیوں کی وجہ سے آج ہم آزادی کی سانس لے رہے ہیں، آزادی کی فضا میں سانس لے رہے ہیں، ان کی فیملیز یہ توقع کرتی ہیں ہماری عدالت سے کہ جن کے خلاف لڑتے ہوئے ہمارے شہداء نے اپنی جانیں قربان کی ہیں اس ملک و قوم پہ، ان کے خون کا کی لاج رکھی جائے اور ان کے دشمنوں کو قرار واقعی سزا آئین اور قانون کے مطابق سر ایک اور امپورٹنٹ ایونٹ بھی تھا، سماعت تھی سپریم کورٹ میں، بہت امپورٹنٹ، ریاستی اداروں کی جانب سے عدلیہ میں مداخلت کی شکایت پر آج ہیئرنگ بھی تھی، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میں اس معاملے میں بالکل کلیئر ہوں، جس طرح میں نے کہا کہ عدلیہ کے اوپر عوام، ہمارے ریاستی اداروں اور بین البرادری کا جو اعتماد ہے وہ کسی بھی ریاست کے استحکام، اس میں جمہوریت کے تسلسل، قانون اور آئین کی عملداری کا سب سے بڑا ثبوت اور مظہر ہوتا ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ اونس جو ہے، میں سمجھتا ہوں اس کرٹیکل ٹائم میں ہماری تاریخ میں قوم، ملک، فوج اور ہمارے شہداء کی فیملیوں کی جو نظریں اور امیدیں ہیں وہ عدلیہ سے وابستہ ہیں کہ یہ جو 9 مئی کے واقعات ہیں یہ صرف فوج کا یا کسی ایک ادارے کا یا ایک کسی افسر کا معاملہ نہیں ہے، یہ ہماری عدلیہ کا امتحان ہے کہ جس طرح ہمارے فوجی جوانوں اور افسری قربانیاں دی ہیں، بالکل اسی طرح کسی روب، دباؤ اس میں اور دھمکی میں آئے بغیر ہماری عدلیہ کو اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داری پوری اور ثانیہ 9 مئی ایک پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن تھا اور اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ بہت شکریہ سید محمد علی صاحب، دفاعی تجزیہ کار تھے ہمارے ساتھ، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ ناظرین، گزشتہ روز حماس کی جانب سے غزہ میں جنگ بندی کے حوالے سے قطر اور مصر کا تجویز کردہ جنگ بندی معاہدہ قبول کر لیا گیا، مگر اسرائیل نے جنگ بندی معاہدے کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم کے مطابق حماس کی تجاویز ہمارے نکات سے بہت دور ہے۔ اسرائیل مزید مذاکرات کے لیے ایک ورکنگ وفد بھیجے گا۔ اسرائیل کا موقف ہے کہ یہ وہ فریم ورک نہیں ہے جسے ہم نے منظور کیا تھا۔ حماس رہنما کے مطابق مجوزہ جنگ بندی معاہدہ 3 مراحل پر مشتمل ہوگا۔ پہلے مرحلے میں بے گھر فلسطینی اپنے گھروں کو واپس لوٹیں گے اور غزہ میں امدادی سامان اور ایندھن کی ترسیل شروع ہوگی۔ ہر ایک خاتون اسرائیلی قیدی کے بدلے اسرائیل کی جانب سے 50 فلسطینی قیدیوں کو رہا کیا جائے گا۔ دوسرے مرحلے میں حماس کی جانب سے مرد اسرائیلی قیدیوں کو رہا کیا جائے گا، تاہم ان کے بدلے رہا ہونے والے فلسطینی قیدیوں کی تعداد طے نہیں ہوئی۔ جنگ بندی معاہدے کے تیسرے مرحلے میں غزہ کی تعمیر نو کے منصوبے پر عمل درآمد کا آغاز ہوگا۔ جنگ بندی کے معاہدے سے انکار کے بعد مغربی رفح میں اسرائیلی وحشیانہ حملے شروع ہو گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق اسرائیلی فوج نے مصر کی سرحد سے منسلک رفح کراسنگ کا آپریشنل کنٹرول بھی حاصل کر لیا ہے اور مصر کے راستے آنے والی عالمی امداد بھی روک دی۔ ایک طرف غزہ میں اسرائیل کی بربریت کی وجہ سے 34,000 سے زائد فلسطینی شہید ہو چکے، تو دوسری جانب اسرائیلی مظالم کے خلاف مغربی ممالک میں احتجاج کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ زمینی حقائق یہ بتاتے ہیں کہ امریکہ کی 100 سے زائد یونیورسٹیاں احتجاج کا مرکز بن چکی ہیں۔ امریکی طلبہ احتجاجی کیمپ لگا کر فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے ایک نئی تاریخ رقم کر رہے ہیں۔ طلبہ کا یہ احتجاج صرف امریکی یونیورسٹیز تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ احتجاج اب ایک تحریک کی شکل اختیار کر چکا ہے، جس نے برطانیہ، فرانس، جرمنی، سوئٹزرلینڈ اور آئرلینڈ سمیت یورپ کی بڑی جامعات کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔
यूरोपीय तलबा इसराइल और अमेरिका की पॉलिसीज को हरफे तनकीद बनाते हुए ये मुतालबा कर रहे हैं कि इसराइल को हथियार फरोख्त करने वाली कंपनियों के साथ ताल्लुकात और शख्सियात का बाइकआउट किया जाए। तलबा का मौक़िफ़ है कि इसराइल से मुंसलिक कंपनियों से इल्लदगी इख्तियार की जाए। तलबा का एहतजाजी तहरीक को कुचलने के लिए ताकत का इस्तेमाल करते हुए 2,500 से ज़ायद नौजवानों को गिरफ्तार किया गया, मगर तलबा के हौसले अभी भी बुलंद दिखाई दे रहे हैं। सवाल यह है कि इसराइल जंगबंदी मुआहदे को क्यों तस्लीम नहीं कर रहा। सवाल यह है कि रफा के इलाके पर बमबारी का मकसद अमन मुआहदे को तबाह करना है। सवाल तो ये भी अहम है कि अमेरिका और इसराइल कब तक जंग को तूल देते रहेंगे। इस सब पर हमारे साथ बात के लिए मौजूद हैं बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर साबिक वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कसूरी साहब। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। गजा जंग के मामले पर अमरीकी यूनिवर्सिटीज़ में तलबा का एहतजाज जारी है। अब तक 2000 से ज़ायद तलबा गिरफ्तार हो चुके हैं। आप इस एहतजाजी तहरीक को कैसे देखते हैं? देखिए, स्टूडेंट्स की जब भी तहरीकें होती हैं उसके देर पा असरात होते हैं। मुझे याद है कि अभी मैं खुद स्टूडेंट था या अभी ख़त्म हो गया स्टूडेंट, ये लेट 60s में भी एक बड़ी ज़बरदस्त तहरीक चढ़ी थी, आनन फानन वो फैल गई थी। वो रिलेटेड थी मुख्तलिफ एग्रेसिव पॉलिसीज़ जो थी इम्पीरियलिज़म की। फिर इससे आपको याद होगा जो वियतनाम की जंग हुई है उसमें बड़े मशहूर लोग थे, इंक्लूडिंग द फेमस एक्ट्रेस जेन फोंडा। इन्होंने ज़बरदस्त किस्म की तहरीक चलाई थी। उसमें से स्टूडेंट्स नहीं थे, उसमें स्टूडेंट्स के अलावा और बहुत से लोग शामिल हो गए थे और उन्होंने कंपेल किया था अमेरिकन गवर्नमेंट को कि अपनी वियतनाम की पॉलिसी को वो रिविज़िट करे। इसी तरह अब जो आप देख रहे हैं, इससे पहले ये तो ठीक है कि ब्लैक मूवमेंट, ब्लैक राइट्स मूवमेंट, जो एफ्रो अमेरिकन हैं, मार्टिन लूथर जी ब्लैक लाइव्स मैटर तो अब की बात है, जो एफ्रो अमेरिकन मूवमेंट है, मार्टिन लूथर जी वो बहुत ज़बरदस्त तहरीक चली थी। और 4 साल पहले जब एक स्याह फाम को कत्ल कर दिया गया था अमेरिका में पुलिस के हाथों, उसका गला दबा के, तो भी देखते देखते फैल गई थी। इन तमाम चीज़ों का असर होता है। तो एक चीज़ तो क्लियर है कि इस तहरीक का असर लाजमन होगा। अब सवाल यह है कि कितनी जल्दी होगा, क्योंकि जो हुकूमतें हैं सारी दुनिया में वो स्टेटस को की अलमबरदार होती हैं। सिर्फ अमेरिका में नहीं, सारी दुनिया में होता है। स्टेटस को की अलमबरदार लोग एलीट में शामिल होते हैं। उनको लगता है वक्त, अब वक्त की प्रॉब्लम अमेरिका में एक ये आ गई है कि अमेरिका में इलेक्शंस होने वाले हैं। उस इलेक्शन में 2 तरफ के प्रेशर्स पड़ रहे हैं प्रेसिडेंट बाइडन पे। एक तो ये कि जो स्टूडेंट्स मूवमेंट चल रही है, ज़्यादातर ये वो वोटर है और उनको मुतासर करेगी जो डेमोक्रेटिक पार्टी के वोटर्स हैं। और ये जो बहाना बनाया गया था जी, ये तो वो यहूदियों के ख़िलाफ़ है, एंटी सेमेटिक मूवमेंट है, ये टोटल नॉनसेंस प्रूव हो गई है। क्योंकि बर्नी सैंडर्स जो हैं, जो खुद प्रेसिडेंशियल एस्पिरेंट थे, वो खुद यहूदी हैं और उन्होंने खुद कहा कि जो स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं दे आर ऑन द राइट साइड ऑफ हिस्ट्री। इसी तरह बहुत से यहूदी जो स्टूडेंट्स हैं वो भी इस एजिटेशन में शामिल हैं कि वो, क्योंकि ये इजराइल ने आसान बहाना बनाया है, ख़ास तौर पे ऐसे मुल्क जैसे जर्मनी हैं जिनको एक गिल्ट है हॉलोकॉस्ट की, उनके दिमागों पर सवार हो गया है। लेकिन ये पहली दफ़ा हुआ है कि जर्मनी में भी सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या ये जो कर रहा है इजराइल, ये नाजायज़ फैसला उठाया जा रहा है, अब वहाँ फ़ायदा उठा रहा है। और सारे यूरोप में अब ये बात आ रही है कि अगर ह्यूमन राइट्स की वायलेशन को इजराइल सेक्रेट काउ नहीं है कि अगर उसने की है वायलेशन, अब तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में यह भी पॉसिबिलिटी है कि इनको अरेस्ट वारंट्स इशू हो दिए जाए। ये लोग जो हैं ये आफ्टर ऑल अगर मिलोसेविच के खिलाफ उन्होंने अरेस्ट वारंट्स इशू किए थे, इसी तरह उन्होंने और कुछ मुसलमान ममालिक के रहनुमाओं के खिलाफ किए थे, तो क्यों नहीं इनके खिलाफ भी अरेस्ट वारंट्स आ सकते। इसका प्रेशर पड़ रहा है इजराइल पे और इस मूवमेंट का। जी
سر اسرائیل تو الٹا دھمکیاں دے رہا ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کو. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کراس دا بارڈر یہ کیمپین ہو رہی ہے اور یہ پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے, ڈسپائٹ رنگ نسل ان سب کے, ہیومینٹی کی بیسس پہ یہ کیا جا رہا ہے, اس میں اسرائیلز بھی ہیں. لیکن سر مائی کوشچن از کہ یہ جو احتجاج ہو رہا ہے, پروٹیسٹ ہو رہا ہے, اگر اس کا ایک اور فیکٹر دیکھیں تو ٹائمنگز بڑی امپورٹنٹ ہے. آگے امریکہ میں پریزیڈینشیل الیکشنز ہونے والے ہیں. سو وٹ ڈو یو تھنک کہ یہ پروٹیسٹ اور یہ جو کرنٹ سچویشن ہے یہ کیا بائیڈن کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے؟ کیا بائیڈن کا ووٹ بینک افیکٹ ہو سکتا ہے اس سے؟ جی آلریڈی ہو رہا ہے. مسلمان ووٹ اور عرب ووٹ جو ہے تو آلریڈی امپیکٹ ہوا ہے, لیکن جو لبرل ووٹ ہے جو ہیومن رائٹس میں بلیو کرتا ہے امریکنز کا, وہ بھی امپیکٹ ہو رہا ہے. اور اسی لیے بائیڈن پہ ڈبل پریشر چل رہے ہیں. لگ مجھے یہ رہا ہے کہ کیونکہ امریکن سپورٹ کے بغیر اسرائیل ایک حد سے آگے نہیں جا سکتا. اگر امریکہ نے واقعی وہ پریشر ڈالا جو بلنکن کہہ رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ 40 دن والی کہانی ہے, جتنے دن ہے یہ تو ہو جائے گی, لیکن یہ کافی نہیں ہے. کیونکہ اگر اسرائیل جو گھڑی گھڑی کہہ جا رہا ہے کہ ہم رفح میں جائیں گے, باقی علاقے کو تو اس نے ڈھیر بنا دیا ہے, وہاں نہ ہسپتال ہے نہ کوئی کھانے پینے کو کچھ ہے. رفح جو بچا ہے اگر اس سے یہ اس پہ حملہ کرتے ہیں تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ وہاں ہزاروں کی تعداد میں لوگ شہید ہو جائیں گے. اچھا سر, کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ جو غزہ کی سچویشن ہے, دونوں فریقین اسرائیل اور حماس دونوں نے غزہ کو یرغمال بنایا ہوا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یو تھنک کہ یہ دونوں نہیں چاہتے, یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ یہ اسرائیل کی طرف سے زیادہ ہے ریلیکٹنسی, جگ بندی بھی نہ ہو اور امن مذاکرات بھی نہ ہو سکے؟ کہ اگریسر اور اگریسٹ اگین جس پہ ظلم کیا جا رہا ہے, میں ان کو آپ ایک لیول پہ نہیں لا سکتے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ 7 اکتوبر کو غزہ جو حماس نے کیا ہے ضرور ہیومن رائٹس وائلیشنز ہوئی ہیں اور وہ ورلڈ کورٹ میں گیا ہے, لیکن کوئی کمپیریزن ہی نہیں. جس قسم کی ہیومن رائٹس وائلیشن اسرائیل پچھلے 75 سال سے کیے جا رہا ہے, اور پھر پچھلے دہائی سے زیادہ وقفے میں جو سیٹلرز ہیں وہ ویسٹ بینک میں کر رہے ہیں, ان کی جو ظلم ہوتا ہے اس پہ تو سپاٹ لائٹ نہیں جاتی. یہ ٹھیک ہے کہ لیکن وہ جو حماس والا ہے سارا اس کے اوپر نزلہ گر رہا ہے. حماس کو اسرائیل نے کوئی رستہ نہیں چھوڑا فلسطینیوں کے لیے کہ وہ کہتے ہیں, کئی لوگ ان میں سے اس نتیجے پہنچے ہیں کہ مرنا بہتر ہے اس قسم کی زندگی سے, کیونکہ یہ تو واقعی جینوسائیڈ کے برابر ہو گیا ہے. اور میں حیران ہوں کہ ورلڈ کورٹ جو ہے ابھی تک اس نے اس سے آگے, انہوں نے انڈیکیشن دی تھی کہ جینوسائیڈ کی پاسبلٹیز ہیں, لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ اگر دوسروں کے اریسٹ وارنٹس ہو سکتے ہیں تو ان کے جو مین لیڈرز ہیں, خاص طور پر جن کے سٹیٹمنٹس ہیں ریکارڈ پہ کہ پوری نسل, پورے حماس کے, یہ پورے جو غزہ کے لوگوں میں ان کا انکلوڈنگ پریزیڈنٹ جو ان کے اسرائیل کے, وہ ریکارڈ پہ ہیں یہ کہتے ہوئے کہ سارے کے سارے جو ہے یہ شامل ہیں ہم پہ حملے میں. تو ایک قسم کی نسل کشی کی پہلی دفعہ یہ اعلانیہ کی جا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ورلڈ کورٹ بھی اس سے آگے بڑھے جو اس نے ابھی تک کیا. اچھا سر, ایک اور بڑی انٹرسٹنگ چیز دیکھی ہے کہ جس لیول پہ ویسٹرن کنٹریز میں ہم نے پروٹیسٹ دیکھا ہے اور اس کے خلاف آواز اٹھائی گئی ہے, وہ آواز ہم نے اپنے عرب میں وہ آواز ہم نے اٹھتی نہیں دیکھی. جبکہ آپ دیکھیں عرب ورلڈ میں OIC بھی ہو رہی ہے, کانفرنسز ہو رہی ہیں, مذمتیں بھی کی جا رہی ہیں, اعلامیہ بھی جاری کیا جا رہا ہے, لیکن پریکٹیکلی ہمیں جو پروٹیسٹ جس لیول پہ کرنا چاہیے وہ نظر نہیں آ رہا. اس کی کیا وجہ آپ دیکھتے ہیں؟ نہیں, وجہ تو واضح ہے نا جی. مغرب میں جمہوریت ہے, آپ کو پسند ہو نہ ہو, یہ آپ کو بادل ناخواستہ ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوئی. جب عراق پہ حملہ ہوا تھا تو دنیا میں سب سے بڑے ڈیمنسٹریشنز لندن اور پیرس میں ہو رہے تھے, حالانکہ حکومتیں برطانیہ کی جو ہے وہ سپورٹ کر رہی تھی اس وقت پریزیڈنٹ بش کی پالیسیز کو, جو عراق پر پاکستان مخالفت کر رہا تھا, حالانکہ ہم ان کو ایلائی اس وقت ہمیں سمجھا جاتا تھا. لیکن اس وقت جو ہے یہ کہہ لینا کہ جناب جو پروٹیسٹ تو وہاں ویسٹ میں اور امریکہ میں بھی ہوئے تھے. ہمارے ہاں کیونکہ جمہوریت کا نسبتاً اس قسم کی ریاستیں نہیں, نسبتاً فقدان ہے, تو جس میں لوگ کھل کے اپنے خیالات کا اظہار کریں, اس کی تو بنیادی وجہ یہ ہے. لیکن اگر آپ اسلامی ممالک کے اسٹریٹس میں چلے جائیں, قاہرہ ہو, کراچی ہو,
रबात हो, दमिश्क हो, कोई जगह हो, आपको ये नज़र आएगा एक ही किस्म की सोच है और वो बहुत ज़्यादा फ़लस्तीनियों के हक़ में है। हाँ, हुकूमतों की पॉलिसीज़ जो है वो स्टेटस को की अलंबरदार होती हैं और उनके बहुत से अपने मफादात होते हैं जिसकी बुनियाद पर वो खुल के वो बात नहीं कह सकती जो अवाम कह सकते हैं। सर ये बताइए, गजा जंग की आप क्या देखते हैं, इसका एंड होगा और अगर ये अमन मुआहिदा होता है तो किन टर्म्स एंड कंडीशंस पे ये मुआहिदा हो सकता है? जी, मुझे तो देखे ना, दो ही ऑप्शंस है ना दुनिया में पॉसिबल। एक तो ये कि इजराइल इतना जीते कि वहाँ कॉलोनाइज कर ले, जिस तरह साउथ अफ्रीका में हुआ था, वो नहीं होगा, इम्पॉसिबल है। अब इसकी जो कहानी होगी, जिसको दूसरा है वन स्टेट सोल्यूशन। वन स्टेट सोल्यूशन में का मतलब है कि फ़लस्तीन इजराइल में एक रियासत कायम हो जिसमें सबके बराबर के राइट्स हों। इजराइल कभी बर्दाश्त ही नहीं कर सकता क्योंकि वो ये कहते हैं कि हम यहूदियों के लिए रियासत बनी है। अगर यहूदियों के लिए रियासत बनी है तो एक बात वेस्ट नहीं एक्सेप्ट करेगा, अमेरिका के लिए मुश्किल हो जाएगा कि वो ऐसी रियासत को बर्दाश्त करे जिसमें मेजॉरिटी अरबों की हो या बराबर के हो और हुक्मरान वो कर रहे हो जो वहाँ का यहूदी एलिमेंट है इजराइल में। इसलिए रास्ता यही नज़र आ रहा है। हालांकि ऑप्शन तो मुख्तलिफ डिस्कस हो रहे थे, वन स्टेट का बड़ा प्रचार किया जा रहा था, ऑप्शन कोई नहीं रहा सिवाय टू स्टेट सोल्यूशन के। ठीक, बहुत शुक्रिया साबिक वज़ीर ख़ारजा बैनुल-अक़वामी अमूर के माहिर खुर्शीद महमूद कसूरी साहब, आपके वक्त अपना क्रिटिकल एनालिसिस दे रहे थे गज़ा की करंट सिचुएशन पर और अमेरिका की यूनिवर्सिटीज़ में जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं स्टूडेंट्स का। नाज़रीन, आलमी आज़ादी सहाफ़त के इंडेक्स में पाकिस्तान की 2 दर्जा तनज़ली हुई है, जिसके बाद पाकिस्तान 180 ममालिक की फहरिस्त में 152 नंबर पर आ गया है। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की जानिब से शाया करदा रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान को सहाफ़ियों के लिए दुनिया के खतरनाक तरीन ममालिक में से एक करार दिया गया है, जहां करप्शन, गैर कानूनी स्मगलिंग वगैरह के हवाले से रिपोर्टिंग पर हर साल 3 से 4 सहाफ़ी कत्ल कर दिए जाते हैं और मुल्ज़िमान को सजा तक नहीं होती। पाकिस्तान में हुकूमत का मीडिया के इदारों पर बराह रास्त कंट्रोल है, जो इंतहाई मुनज़्ज़म तरीके से अवाम के मालूमात के हक पर हुकूमत के दिफा को तरजीह देते हैं, जबकि पाकिस्तान में आज़ादी सहाफ़त और मीडिया वर्कर्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरगर्म गैर सरकारी तंजीम फ्रीडम नेटवर्क की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 1 साल के दौरान मुल्क में आज़ादी इज़हार को दरपेश खतरात में इजाफा हुआ है। फ्रीडम नेटवर्क की रिपोर्ट के मुताबिक शहरी और सियासी जमातों के नुमाइंदे अपनी आरा का आज़ादाना इजहार नहीं कर पा रहे और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स और मीडिया पर भी कदगन आयद की जा रही है। फ्रीडम नेटवर्क की रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि मुबैना तौर पर रियासती जबर और गैर रियासती अनासर की तरफ से की जाने वाली मुबैना कार्रवाइयों के बायस पाकिस्तान में मीडिया की आज़ादी को धचका पहुंचा। रिपोर्ट में हुकूमत के मुजवज़ा ई सेफ्टी बिल और पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल पर भी तशवीश का इजहार किया गया। रिपोर्ट में आज़ादी इज़हार राय से मुतालिक बाज़ अदालती इक़दामात को सराहा भी गया। सवाल यह है कि पाकिस्तान में आज़ादी सहाफ़त को सबसे बड़ा खतरा किससे है? सवाल यह है कि रियासत मीडिया को क्यों कंट्रोल करना चाहती है? सवाल तो ये भी अहम है कि पाकिस्तानी माशरे में इख्तिलाफ राय की गुंजाइश क्यों खत्म हो रही है? इस सब पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी आसमा शिराजी साहिबा। मैम, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। आलमी आज़ादी सहाफ़त के इंडेक्स में पाकिस्तान की 2 दर्जा तनज़ली हुई है, जिसके बाद पाकिस्तान 180 ममालिक की फहरिस्त में 152 नंबर पर आ गया है। आप आज़ादी सहाफ़त के हवाले से पाकिस्तान की तनज़ली को कैसे देखती हैं? जी, बहुत बहुत शुक्रिया शजिया। ये कोई अच्छी खबर नहीं है, लेकिन ये अच्छी खबर हमें हर साल कोई अच्छी खबर सुनने को नहीं मिलती। जब प्रेस फ्रीडम डे होता है 3 मई को, तो इस तरह की जो रिपोर्ट्स आती हैं तो पाकिस्तान की जो तनज़्ज़ुली है उसी की हम खबर सुनते हैं। आज़ादी सहाफ़त हो, आज़ादी इज़हार राय हो, उसके हवाले से। और ये अलमिया है हमारा कि पिछले गुज़िश्ता कई बरसों से, कई सालों से, बल्कि मैं तो ये कहूँगी कि कम अज़ कम जब से मैं सहाफ़त में आई हूँ, मैंने तो कम अज़ कम कोई एक ऐसा साल नहीं देखा जिसमें कि कोई थोड़ी सी बेहतरी हुई हो, सिवाय सन 2023 की जो रिपोर्ट आई थी, यानी पिछले बरस की जो रिपोर्ट आई थी, उसमें सिर्फ 2 दर्जे जो है वो बेहतरी जो है फिर अब वापस जो है उस पर चली गई है। तो ये एक बहुत अनफॉर्चुनेट है ये सिचुएशन, हमारी बदकिस्मती है हमारे। और 3 मई को ही आप देखें कि खुजदार में ही
जो कि एक पसमानदा बलूचिस्तान का इलाका है, वहाँ प्रेस क्लब के जो करता धरता थे, जो सदर थे, उनको बम धमाके में जो है वो शहीद कर दिया गया। इससे पहले जान मोहम्मद महर जो सिंध के अंदर मारे गए, उनका अभी तक कातलों का पता नहीं चला। अरशद शरीफ के कत्ल का जो कि कीनिया में हुए, मगर उनके कातलों का अभी तक सुराग नहीं मिल सका। तो मेरा ख्याल है कि एक अलमिया है हमारा कि हमारी सहाफत के ऊपर आए दिन शबखून मारा जाता है, आज़ादी इजहार पे पाबंदियाँ होती हैं, मगर पाकिस्तान के सहाफियों के लिए जो कदगने हैं वो बढ़ती चली जा रही है। आसमा जी, क्या रीज़न है? यूजुअली कहा जाता है कि जितनी जमहूरियत मजबूत होगी उतनी फ्रीडम ऑफ स्पीच और ज़्यादा, और फ्रीडम ऑफ प्रेस मजबूत होगी, लेकिन क्या वजूहात हैं कि जमहूरी अदारे और जमहूरियत होते हुए भी इतनी ज़्यादा मुश्किलात हैं सहाफ़त को और सहाफ़ियों को? शजिया, मेरा ख्याल है आपका जो आपने ये कहा ना कि जमहूरी इदारे और जमहूरियत होते हुए पाकिस्तान के अंदर सहाफ़ियों को और आज़ादी सहाफ़त को ख़तरा है, तो मैं इससे इख्तलाफ करती हूँ। पाकिस्तान में क्या आपको कोई जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नज़र आती है? हाइब्रिड निज़ाम है, एक हाइब्रिड कंट्रोल्ड डेमोक्रेसी है जिसका कि आगाज़ 2018 में हुआ और उसी की कॉन्टिन्यूटी है। हम हाइब्रिड से हाइब्रिड प्लस पे आ गए हैं। हमारे जो जमहूरियत है उसके ऊपर और ज़्यादा कदगने हैं, आज़ादी इजहार और ज़्यादा जो है वो अंडर अटैक है। कि पहले भी सहाफ़ी जो है वो उन्होंने हमेशा जद्दोजहद की है, वो आइंदा भी करते रहेंगे। वो कभी हार ना उन्होंने पहले मानी है ना वो अब मानेंगे। वो जिस तरह की भी पाबंदियाँ, मसलन आपने सोशल मीडिया की बात की, सोशल मीडिया के ऊपर तनकीद करने वालों के ऊपर जो है वो FIRs दर्ज हो जाती हैं। भाई, पाकिस्तान में दुनिया भर में लोग तनकीद करते हैं। आसमा जी, आज़ादी इज़हार के हवाले से आप सियासी जमातों के रवैये को कैसे देखती हैं? जब कोई सियासी जमात अपोजिशन में होती है तो वो सहाफ़त की चैंपियन होती है, मगर जब इक़्तिदार में आती है तो पाबंदियाँ आयद कर दी जाती हैं, कदगने लग जाती हैं। मेरा ख्याल है कि हमारी जो हुकूमतें हैं वो जब अपोजिशन में होती हैं तो उनके तासुरात और होते हैं आज़ादी इज़हार के लिए, और जब वो हुकूमतों में आ जाती हैं अपोजिशन जमातें तो उनके तासुरात, उनके अफकार, उनके ख्यालात, उनके जो इक़दामात हैं वो बदल जाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये मफादात की सियासत है, ये नज़रियात की सियासत नहीं है। और ये सियासत जो है अगर इसी तरह से चलती रही तो जाहिर है कि लोग तनकीद करते हैं और करेंगे, और इस तरह नहीं हो सकता कि आप जो आईना है, हमारा काम आईना दिखाना है, हम हुकूमतों को आईना ना दिखाएं। अभी ये गंदम का बहरान है या इसके अलावा जो मामलात हैं, तो क्या हुकूमत को हमें नहीं पूछना चाहिए? ये हमारा काम है कि हम उनसे सवाल करें। तो अगर हम चलिए, हमने सियासी जमातों की तो बात की आसमा जी, हमें अपने गिरेबान में भी झांकने की ज़रूरत है। सहाफ़ियों की अगर हमें बात करूं, क्या हम भी क्या नज़रियाती सहाफ़ी हैं? क्या हम नज़रियाती सहाफ़त कर रहे हैं या हम भी मफादाती सहाफ़त में ही लगे हुए हैं? क्योंकि हर दौर में अगर हम देखें तो चंद सहाफ़ी हुकूमत के लाडले होते हैं, हुकूमत के हर काम का दफा करते हैं, और जब हुकूमत तब्दील होती है तो फिर दूसरी हुकूमत के दौर में वो लाडले सुतेले बन जाते हैं। आज आज़ादी सहाफ़त जो भी सूरत हाल है इसकी, उसमें सहाफ़ी खुद कितने ज़िम्मेदार है? मेरा ख्याल है कि बहुत हद तक जिम्मेदार है खुद, और सहाफ़ी ना लाडला होता है ना किसी का मुखालिफ होता है। सहाफ़ी का काम है कि वो पॉलिसीज़ के ऊपर वो तनकीद करे। नज़रियाती सरहदों के मुहाफ़िज़ हैं। जमहूरियत के लिए बात करनी चाहिए, इंसानी हुकूक के लिए बात करनी चाहिए, आज़ादी इज़हार के लिए बात करनी चाहिए। सहाफ़ी का काम ये है कि वो हुकूमतों को आईना दिखाए, वो उनके ऊपर तनकीद करे, वो उनसे सवाल करे, वो उनकी पॉलिसीज़ को जो है वो तनकीद का निशाना बनाए। और अगर हम ये काम नहीं करते तो फिर हम सहाफ़त नहीं कर रहे। ठीक है, एक और चीज़ भी है आसमा जी कि हम सहाफ़त को जिस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं इक़्तिदार के ऐवानों में जाने के लिए, सरकारी ओहदे हासिल करने के लिए, आप इस ट्रेंड को कैसे देखते हैं? कितना डैमेजिंग है ये एक सहाफ़ी के लिए, एक जर्नलिस्ट के लिए या सहाफ़त के लिए कि आप एक सहाफ़ी किस तरह से आप इक़्तिदार के ऐवानों में जाएं? ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं है? नहीं, बिल्कुल है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अगर आप एक सहाफ़त को सीढ़ी बनाकर कोई ओहदा हासिल करते हैं तो मेरा ख्याल है कि ये बिल्कुल नामुनासिब बात है। ये सहाफ़ती इक़्तिदार के कुल्ली तौर पर उसके खिलाफ है। बहुत शुक्रिया सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्ज़ियाकार आसमा शिराज़ी साहिबा। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।